आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, एक रोज चीते और शेर में बहस हो गई। शेर कहने लगा कि ज्यादा सर्दी पो के महीने में होती है, लेकिन चीता बज़िद था कि माघ में ज्यादा सर्दी होती है। बहस बढ़ती गई, नौबत हाथापाई तक पहुंच गई। इतने में बुज़दिलों के सरदार जनाब गीदड़ शुमई किस्मत वहां आ निकले। गीदड़ को देखते ही दोनों ने उसे सालिस मुकर्रर कर लिया और कहा कि मियाँ, तुम्हारी बात कोई तस्लीम करेंगे, जो तुम कहो। अब गीदड़ तो अजल से बुज़दिल, दोनों पार्टी स्ट्रांग, जिसके खिलाफ भी फैसला करता मारा जाता। काफी सोच विचार के बाद मोजिस गीदड़ साहब ने फैसला सुनाया, पोच न माविच, पाला ठंडी वाविच। यूं मियां गीदड़ ने अपनी जान बचा ली। ये पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है कि हम बोलते नहीं, हम बात नहीं कर सकते, हम आवाज नहीं उठा सकते, हम जो कुछ देखते हैं वो जबान के ऊपर नहीं ला सकते। और यही कहते हैं कि ऐसा ही होता आया है, ऐसा ही होता रहेगा और ऐसा ही हो रहा है। कोई तब्दीली नहीं है, ये कोई नई बात नहीं है। हम सिर्फ यही बात करके अपनी जान खलासी करवा लेते हैं। क्या पाकिस्तान में ऐसा ही होता रहेगा जैसा माजी में होता आया है? क्या ये रवायतें, ये तर्ज सियासत, ये मौजूदा मंजरनामे में एक दूसरे के किरदार कुशी करके उस पर कीचड़ उछालने की रवायत यही चलती रहेगी? अली सरदार जाफरी का लिखा हुआ है कि आंधियां चलती रहीं, अफलाक थर्राते रहे, अपना परचम हम भी तूफानों में लहराते रहे, काट कर रातों के पर्वत असरे नौ के तेशा जन, जुए शीरो चश्माए नूरे सहर लाते रहे, कारवाने हिम्मते जमहूर बढ़ता ही गया, शहरियारों हुक्मरां आते रहे जाते रहे, राहबरों की भूल थी या रहबरी का मुद्दा, काफलों को मंजिलों के पास भटकाते रहे, जिस कदर बढ़ता गया जालिम हवाओं का खरोश, उसके काकुल और भी आरिस पे लहराते रहे, फांसियां उगती रहीं, जिंदा उभरते ही रहे, चंद दीवाने जनू के जमजमे गाते रहे। मौजूदा सूरत हाल में यही कुछ देखने को मिलेगा। आज की खबर यह है, एक तरफ से मौलाना फजलुर रहमान तहफुजात का इजहार करते हैं तो उधर इलेक्शन कमीशन में पहले डीजीआई भी आते हैं, फिर सेक्रेटरी दाखिला 2 बार आते हैं और फिर इलेक्शन कमीशन के सीनियर हुकाम वजारत दिफा पहुंच जाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान के मुतालिबे पर गौर करें तो ये डेवलपमेंट अहम दिखाई देती है। अब इस बारे में हमने तो लफ्ज़ किए हुए हैं उस दिन से कि जिस दिन से सिर्फ बीवी के साथ बात की जा सकती है और किसी के साथ बात नहीं की जा सकती। लेकिन ये जो अभी अफरा तफरी है, अभी गहमा गहमी है, अभी के मुतालिबात हैं, अभी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये मुस्तकबिल करीब के अंदर किस तरीके से असरअंदाज होंगे। लेकिन आज की बड़ी डेवलपमेंट जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए भी परेशानी का बाइस थी, सियासी हिकमत अमली के हवाले से, सियासी मंजरनामे के हवाले से। एक तरफ जहाँ पे PMLN JUIF के साथ खैबर पख्तूनख्वा में इत्तेहाद करना चाहती थी, लेकिन वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हुआ। उधर सिंध के अंदर इत्तेहाद करना चाहती थी और इत्तेहाद की बातें चल रही थी। तो आज मौलाना फजलुर रहमान के वली यानी राशिद सोमरू साहब जो सिंध के अमीर हैं, वो बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात कर बैठे हैं। तो ये परेशानी तो सभी के लिए लायक है। उधर सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 62(1)(f) के तहत सियासतदानों की ताहयात नाअहली से मुतल्लिक केस की समाअत 4 जनवरी तक मुलतवी हो चुकी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा की सरबराही में आज 7 रुकनी लार्जर बेंच ने मुकदमे की समाअत की है। इस बेंच का जो हिस्सा है, जस्टिस मंसूर अली शाह जो पहले अपने बेंचेस में जिन्हें शामिल नहीं किया था, अभी जब चीफ जस्टिस वापस आए थे वो आज मौजूद थे। जस्टिस याहिया अफरीदी थे, जस्टिस अमीनुद्दीन खान थे, जमाल खान मंदोखेल थे, मोहम्मद अली मजहर थे, मुसरत हिलाली साहिबा थी। इस समाअत के दौरान वकील मखदूम अली खान ने कहा कि जनरल जिया के बारे में तो फैसला आखिरत में होगा, क्योंकि यह कानून तो उनके दौर में था। चीफ जस्टिस ने कहा कि क्या आइन शिकन को सजा आखिरत में होगी? क्या जियाउल हक को सब माफ है? चीफ जस्टिस ने कहा कि मखदूम साहब, क्या आप किसी ऐसे फरीक को जानते हैं जो ताहयात नाअहली का हामी हो? शुएब शाहीन कहां गए हैं? शायद उनके पास कोई नुक्ता हो। अदालत उज़्मा ने वीडियो लिंक पर वकला को दलाइल से रोकते हुए कहा कि आप इस केस में संजीदा हैं तो इस्लामाबाद आए, हम आज इस केस को मुलतवी कर देते हैं, फिर इसके ऊपर बहस मुबाहिसा दोबारा होगा। चीफ जस्टिस ने कहा कि बड़े बड़े उलमा रोजे आखिरत के हिसाब से डरते हैं। समाअत के दौरान वकील दरखास्त गुजार उस्मान करीम रोस्टम पे आए। उन्होंने ये कहा कि जब तक समीउल्लाह बलोच का फैसला मौजूद है, कानून नहीं आ सकता। वो कानून जो सुप्रीम कोर्ट ने जिसके ऊपर नोटिस लिया था, जिसपे दरखास्त आई थी, वो कानून जिसे बिल के जरिए असेंबली से पास करवाया गया है, चीफ जस्टिस ने कहा वो कौन है जो कानून की मुखालिफत कर रहा है? हम सुनना चाहते हैं। एक मार्शल लॉ डिक्टेटर के खिलाफ अल्फाज अदा करने में इतने खौफजदा क्यों हैं? अच्छे किरदार बारे में वो जजेस फैसला करेंगे जो खुद इंसान है।
ہم بنیادی اصول قائم کر کے ذاتیات میں نہیں جائیں گے. ہم آج اس کیس کو ملتوی کر دیں گے, ہم اس کیس کو جمعرات کو دوبارہ سنیں گے. چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت کو اس معاملے پر معاونین کی خدمات درکار ہوں گی. ہم میڈیا یا سوشل میڈیا کو کنٹرول نہیں کر سکتے. انہوں نے ریمارکس دیے کہ موجودہ کیس سے یہ تاثر نہ لیا جائے کہ عدالت کسی مخصوص جماعت کی حمایت کر رہی ہے, کیونکہ اس کے سب سے بڑے بینیفیشری جو ہوں گے وہ میاں نواز شریف صاحب ہوں گے. حالانکہ یہ کیس میر بادشاہ کیسرانی والا ہے, لیکن بینیفیشریز میں سب سے زیادہ بینیفیشری میاں نواز شریف صاحب, جہانگیر ترین صاحب, طلال چودھری صاحب, نہال ہاشمی صاحب اور بھی شخصیات ہیں. آگے چل کے عمران خان صاحب بھی ہو سکتے ہیں. ایک آئینی مسئلہ ہے جس کو ایک ہی بار حل کرنے جا رہے ہیں, یہ چیف جسٹس نے آج کہا, اور انہوں نے کہا کہ کوشش ہوگی 4 جنوری کو کیس کی سماعت مکمل بھی کر سکتے ہیں اور مشاورت کے بعد عدالتی معاون بھی مقرر کر سکتے ہیں. آج کے کیس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے مختلف سوالات اٹھائے ہیں اور وہ سوالات قابل غور بھی ہیں. 62 اور 63 کی تشریح بھی مانگی گئی ہے کہ 62 اور 63 میں فرق کیا ہے. کہا جاتا ہے کہ 62(1)(f) کے تحت نااہلی ہے, پھر کہا جاتا ہے کہ یہ نااہلی سے متعلق نہیں, وہ 63 کے متعلق نااہلی ہوتی ہے. سپریم کورٹ میں آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت سیاستدانوں کی تاحیات نااہلی سے متعلق کیس کی جب سماعت جاری تھی تو قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ جب اس میں سماعت کر رہا تھا تو جسٹس منصور علی شاہ نے جو سوال اٹھائے ہیں اس سے ہم تاثر لے سکتے ہیں. فیصلہ کیونکہ 4 جنوری کو آنا ہے, 4 جنوری کو جب یہ فیصلہ ہوگا تو اسی میں مندرجات منظر عام پہ آئیں گے, لیکن 95% تاثر ابھی تک یہی ہے کہ تاحیات نااہلی جو ہے وہ کالعدم قرار دے دی جائے گی اور اس کا ایک دورانیہ مختص کر دیا جائے گا, اور دورانیہ وہ قانون کے مطابق ہی ہوگا جو قانون پاس ہوا تھا. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے سوال اٹھایا ہے کہ ڈیکلیریشن دینے کا طریقہ کیا ہے. اٹارنی جنرل صاحب نے اس پہ جواباً کہا کہ بغیر FIR یا مقدمے کے بھی آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی جو ہے وہ تاحیات کی جاتی ہے. اس پر جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے ریمارکس دیے کہ آرٹیکل 62(1)(f) میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ نااہلی کی مدت کتنی ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے پوچھا کہ سوال یہ ہے کہ کیا ذیلی آئینی قانون سازی سے آئین میں رد و بدل ممکن ہے. وہی نقطہ جو اٹھایا گیا تھا اس وقت کہ 2/3 اکثریت سے یہ آئین میں ترمیم کرنی تھی, یہ قانون کے ذریعے نہیں ہو سکتی, ایک سادہ بل کے ذریعے. انہوں نے کہا کیا سپریم کورٹ کے فیصلے کو ختم کرنے کے لیے آئین میں ترمیم کرنا پڑے گی, کیا آئین کے اندر جو لکھا ہے اسے قانون سازی سے بدلا جا سکتا ہے. انہوں نے یہ بھی کہا قتل اور غداری جیسے سنگین جرم میں کچھ عرصے بعد الیکشن لڑ سکتے ہیں, لیکن معمولی وجوہات کی بنیاد پہ تاحیات نااہلی غیر مناسب نہیں لگتی. انہوں نے ریمارکس یہ کہ ایک شخص کو ایک بار سزا مل گئی تو بات ختم کیوں نہیں ہو جاتی. ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ سزا کاٹ لینے کے بعد بھی کبھی انتخابات نہ لڑ سکے. آئین میں ہر سزا کی مدت ہے تو نااہلی تاحیات کیسے ہو سکتی ہے. سماعت کے دوران جہانگیر ترین کے وکیل مختوم علی خان عدالت میں پیش ہوئے اور کہا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کے تحت نااہلی کی مدت 5 سال مقرر کرنے کے میں حق میں ہوں. اس پر پھر چیف جسٹس بولے. انہوں نے ان سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ بتائیں کہ آرٹیکل 62 میں یہ شقیں کب شامل کی گئی تھیں, جس پر مخدوم علی خان صاحب نے کہا کہ آرٹیکل 62 جو ہے یہ آئین پاکستان 1973 میں سادہ تھا. آرٹیکل 62 میں اضافی شقیں جو ہیں یہ صدارتی آرڈر 1985 سے شامل ہوئی, جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ یعنی ضیاء نے یہ کردار سے متعلق شقیں شامل کرائیں. کیا ضیاء الحق کا اپنا کردار اچھا تھا؟ انہوں نے یہ کہا کہ ستم ظریفی ہے کہ آئین کے تحفظ کی قسم کھا کر آنے والے خود آئین توڑ دیں اور پھر یہ ترامیم کریں. جس فوجی عامر نے 1985 میں آئین کو روندا اسی نے آرٹیکل 62 اور 63 کو آئین میں شامل کر دیا. ایک مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کیسے آئین میں اہلیت کا معیار مقرر کر سکتا ہے؟ اس کے اوپر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا کہ سوال یہ بھی ہے کہ 18ویں ترمیم میں آرٹیکل 62 اور 63 پر مہر لگائی گئی, جبکہ جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے کہ سپریم کورٹ صرف صوبوں کے مابین تنازعات پر ڈیکلیریشن دے سکتی ہے. اس موقع پر ثناء اللہ بلوچ نے کہا کہ 50 سال سے قانون میں اراکین کی اہلیت کا معیار طے ہے. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پھر اس پہ ریمارکس دیے کہ پھر اس سے پہلے کوئی 62(1)(f) کے تحت نااہل کیوں نہیں ہوا, یہ نااہلیوں کا دور ابھی کیوں شروع ہوا ہے. اس پر بحث و مباحثہ آج کے دن جاری رہا ہے اور اس کے اوپر بے شمار باتیں ہوتی رہیں, لیکن اس کے ماضی کے اگر کیسز دیکھے جائیں, ماضی کے کیسز کا حوالہ دیکھا جائے تو آج اس کے بھی تذکرے ہوئے ہیں, اور یہ تمام تذکروں میں اگر بات بن مان لی جائے تو مستقبل کے اندر کون کس کے خلاف کھڑا ہوگا. بینیفیشری بہت سے ہوں گے, لیکن کیا یہ بینیفیشری بیٹھ کے اپنی ایک حکمت عملی طے کر سکتے ہیں؟ آج ایک اٹھے دوسرے کو نااہل کروائے, دوسرا اٹھے کل کو تیسرے کو نااہل کروا دے, تیسرا اٹھے وہ پہلے کے پیچھے پھر لگ جائے.
सुप्रीम कोर्ट में आईने पाकिस्तान के आर्टिकल 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहली से मुतल्लिक केस की समाअत में 7 रुकनी बेंच ने जो बातें आज की हैं, वो बातें, उससे तासुर यही है कि सारा कुछ खत्म हो जाएगा। लेकिन ये खत्म होने पे कोई एक उठेगा, वो बेनिफिशियरी अपने आप को देखेगा, वो किसी दूसरे को देखेगा ही नहीं। लेकिन क्या आप अपनी ऐनक उतार के किसी और को भी दूसरे जाविये से देखने की अहलियत रखते हैं? चीफ जस्टिस साहब ने कहा, इलेक्शन लड़ने के लिए जो अहलियत बयान की गई है, अगर इस जमाने के अंदर कायदे आजम भी होते तो वो भी नाअहल हो जाते। उन्होंने कहा, सादिक और अमीन के अल्फाज कोई मुसलमान अपने लिए बोलने का तसव्वुर नहीं कर सकता। बड़े बड़े उलमा जो है रोजे आखिरत के हिसाब से डरते रहे। अगर मैं कागजात नामजदगी जमा कराता हूं और कोई कहता है कि ये अच्छे किरदार के नहीं है, तो मैं चैलेंज नहीं करूंगा। चीफ जस्टिस ने कहा, क्योंकि जो किरदार के बारे में कहा गया है कि असराफ करने वाला ना हो, हम रोज बिजली पानी का असराफ करते हैं। अच्छे किरदार के बारे में वो जजेस फैसला करेंगे जो खुद इंसान है। इलेक्शन लड़ने के लिए जो अच्छे किरदार की शर्त लिखी गई है, क्या कोई भी इंसान हल्फन ये कह सकता है कि वो अच्छे किरदार का हामिल है? समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने ये भी रिमार्क्स दिए कि 63(1)(g) और 62(1)(f) दोनों की तारीफ एक जैसी ही मालूम होती है। क्या कोई शख्स हल्फन ये बयान दे सकता है कि वो अच्छे किरदार का मालिक है? कोई नहीं दे सकता। उनका कहना था, अगर आप वजू करते वक्त ज्यादा पानी जाया कर देते हैं तो यह भी हदीसे कैनफी है। जो अहलियत का सख्त मायार पार्लियामेंटेरियन के लिए है, वो हमारे लिए तो नहीं है। चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स के दौरान कहा कि इस्लाम के अंदर तौबा की गुंजाइश है और वो गुंजाइश छोड़नी चाहिए। अब तौबा की गुंजाइश अगर है, वो छोड़नी चाहिए, तो उसका अमल दरामद जो होगा, क्या एक शख्सियत के ऊपर होगा या कुली तौर पे होगा? ये आने वाले दिनों के अंदर देखना है कि क्या ये चीजें एक जगह पे ही मुख्तस कर दी जाती हैं या बड़े कैनवस के ऊपर उसे देखा जाता है। बड़े कैनवस पर देखें तो खुशाइन, अगर एक जगह उसका कोई एक बेनिफिशरी हो तो फिर बहुत से सवालात और भी उठेंगे। मुझे दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।